बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैयत पर दुख होना एक कुदरती कैफियत है। अलबत्ता एक मोमिन अपने जज्बात और एहसासात को भी अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ढालता है। इसी का नाम दीन है। सिर्फ खाली नमाज पढ़ लेना दीन नहीं है, अगरचे वो दिन का एक अहम हिस्सा है, लेकिन एक मोमिन तरबियत याफ्ता इंसान होता है। उसको पता होता है कि रंज में और खुशी में कैसे रिएक्ट करना है। तो बुनियादी असूल जिस पर मोमिन के सब्र और इस्तकामत की इमारत कायम होती है वो ये है कि ये आर्जी जुदाई है और लाजमी भी है। ये जुदाई हर रिश्ते से लाजम होगी, लेकिन आर्जी है। रोज़े क़यामत फिर इकट्ठे होंगे और अल्लाह रब्बे करीम के फजल करम से जन्नतों के साए में इकट्ठे होंगे। और जन्नत के हसूल का सबसे अहम तरीका क्या है? सब्र। अल्लाह रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं, हदीस कुदसी है कि जो मेरा बंदा सब्र करता है तो सब्र का बदला मेरे पास सिवाय जन्नत के कुछ है ही नहीं। और एक और हदीस मुबारका जो आपको भी मैं सुना भी चुकी हूँ सब्र के मौजू पर, कि अल्लाह रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं, जिसका महबूब शख्स मैं उससे छीन लूँ मौत के जरिए और वो सब्र करे तो मेरे पास उसके लिए जन्नत है। तो फिर जन्नतों में इंशाअल्लाह हमेशा का इकट्ठा रहना है, इंशाअल्लाह। ठीक है, तो लिहाजा सोग जो है ममनू तो नहीं है, दुख तो होता है ना, लेकिन उसके कुछ असूल दे दिए गए हैं। उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जो औरत अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखती है उसके लिए जायज़ नहीं कि 3 दिन से ज़्यादा किसी मैयत पर सोग करे, और बेवा औरत के लिए अपने शोहर की ताज़ियत 4 माह 10 दिन है। उसका सोग 4 माह 10 दिन है, यानी बेवा औरत शोहर का 4 माह 10 दिन का सोग करेगी, उसके सिवा हर मैयत का सोग सिर्फ 3 दिन है। और लोग इस पर बड़ा यानी नाराज हो जाते हैं बाज़ औक़ात कि शायद सिर्फ 3 दिन ही। अच्छा, सोग है, ताज़ियत करना, एक घर का माहौल मैयत वाला रखना, वो 3 दिन है। बाकी दिल का रंज तो सारी उम्र होता है। कौन है जिसको मौके मौके पर माँ ना याद आती हो, बाप ना याद आता हो, दुख में खुशी में। अगर किसी की बीवी फोत हो गई हैं या किसी खातून के शोहर फोत हो गए हैं तो कब कब याद नहीं आते। याद आना, दिल में एक गम उनके लिए रहना, वो एक अलहदा बात है। और सोग मनाना, एक आपके घर के एक माहौल होता है ना कि घर में एंटर होते ही पता चल जाता है कि हाँ ये मैयत वाला घर है, वो माहौल ख़त्म हो जाता है। लिहाजा अब्दुल्ला बिन जाफ़र बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु के वफ़ात के मौका पर 3 दिन तक लोगों को ताज़ियत के लिए आने जाने की इजाज़त दी, और तीसरे दिन के बाद यानी एट 4th डे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, आज के बाद मेरे भाई का सोग नहीं किया जाएगा। कि यानी 3 दिन सोग आपने किया, ताज़ियत कबूल की, तो चौथे दिन आपने ताज़ियत ना करने का ऐलान कर दिया कि आज के बाद कोई ना आए इस मकसद के लिए। मोहम्मद बिन सीरीन कहते हैं कि उम्मे अतिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का बेटा फोत हो गया। तीसरे दिन उन्होंने खुशबू मंगवा कर इस्तेमाल की और कहा, हमें शोहर के अलावा किसी और पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करने से मना किया गया है। अब देखिए, उनका बेटा था, वो माँ थी, लेकिन अल्लाह के अहकामात का पास इस कदर था कि खुशबू सिर्फ इसलिए लगाई कि लोगों को पता चल जाए कि सोग ख़त्म हो गया, क्योंकि सोग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशबू और सुरमे के इस्तेमाल से मना किया ना ख़वातीन को, यानी मेकअप से मना किया। तो उस ज़माने में मेकअप में यही होता था, खुशबू लगा लिया, सुरमा लगा लिया, लिपस्टिक्स वगैरह तो होती नहीं थी। तो आजकल जो मेकअप राइज है वो होगा, तो सोग की हालत में मेकअप नहीं किया जाता। तो उन्होंने मेकअप करके ऐलान किया कि सोग ख़त्म हो गया। अब ईमान का और तकवा का लेवल चेक करें, उनका हमारा क्या है। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बयान किया कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुताहरा उम्मे हबीबा के पास उस वक़्त गई जब उनके वालिद अबू सुफियान बिन हरब का इंतकाल हुआ था। उम्मे हबीबा ने खुशबू मंगवाई जिसमें खलूक की खुशबू मिक्स थी। फिर वो खुशबू एक कनीज़ ने उनको लगाई, उम्मे हबीबा को, और उम्मुल मोमिनीन ने खुद भी उसे अपने रुखसारों पर लगाया और फिर कहने लगी, अल्लाह की कसम मुझे खुशबू के इस्तेमाल करने की ख्वाहिश नहीं थी, लेकिन मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि किसी औरत के लिए जो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखती हो, जायज़ नहीं कि वो 3 दिन से ज़्यादा किसी का सोग मनाए सिवाय शोहर के, कि शोहर का सोग 4 माह 10 दिन तक है। कि यानी उन्होंने ये बात सुनी थी, तालीम भी करती थी, तो फिर उस पर अमल भी करके दिखाया कि चौथे दिन खुशबू लगाकर ऐलान किया कि सोग ख़त्म हो गया, अब मेरे पास कोई ताज़ियत के लिए ना आए। तो अब देखिए कि ये मुसलमानों का तरीका है। उम्मे अतिया ने
بتایا اپنے اسٹوڈنٹس کو کہ ہمیں منع کیا گیا کہ جب سوگ ہو تو سوگ کے دوران سرما نہ لگائیں اور خوشبو نہ لگائیں. تو اسی لیے پھر جب انہوں نے اپنے بیٹے کے مرنے پر 3 دن کے بعد سوگ کے خاتمے کا اعلان کیا تو خوشبو لگائی تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ ختم ہو گیا ہے ڈیوریشن. تو اصل بات یہ ہے کہ سوگ کا زمانہ 3 دن ہے. 3 دن کے لیے احکامات دیے گئے ہیں کہ میت کے گھر والوں کے پاس آؤ. تعزیت تو 1 دن ہو گئی، لیکن اب 3 دن جو قریب والے ہیں جو آ سکتے ہیں وہ چکر لگائیں. اگر کوئی دور والا رک سکتا ہے، قریب یعنی عزیز ہے، دور سے آیا ہے، خالہ ہیں، ماموں ہیں، اور وہ رک سکتے ہیں تو وہ 3 دن کے لیے رکے، اچھی بات ہے. ویسے اب زیادہ دن کے لیے بھی رک سکتے ہیں، مگر 3 دن کے لیے رکنا جو ہے وہ سنت ہے. 3 دن تک تعزیت کرتے رہنا سنت ہے، یوں کہنا چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تشریف لے جاتے، اور جیسا کہ حضرت جعفر کی وفات ہوئی یا جیسے حضرت زینب نے وفات پائی، تو ایسے موقع پر لوگ بھی 3 دن آپ کے پاس وزٹ کرتے تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہوئی تھی. تو 3 دن تک آنا جانا لگا رہنا چاہیے تاکہ اگلوں کو تنہائی کا احساس نہ ہو. ایک قدرتی اصول ہے کہ 3 دن میں صبر آ جاتا ہے. اگر کوئی کہے نہیں آتا تو وہ غلط کہے گا، کیونکہ اللہ اور اللہ کے رسول سے بہتر نہیں جانتے ہم. 3 دن کے اندر دل ٹھہر جاتا ہے، اس کے بعد پھر ایک نارمل زندگی شروع ہو جانی چاہیے. اتنا گیپ بہت ہے. اس کے علاوہ پھر جو ہے سوگ کا سلسلہ بھی ختم ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے. باقی رہ گیا یہ سوال اکثر لوگ کرتے ہیں کہ جی کیا مطلب ہے آپ کا، ہمارا اتنا پیارا رشتہ دار چلا گیا تو صرف 3 دن. جی سوگ تو 3 ہی دن ہے. اگر آپ 3 کی بجائے مہینہ منا لیں گے، 30 دن بھی منا لیں گے، تو پھر سوگ تو ختم ہی ہوگا نا. اس سے کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ ڈپریشن آئے گا بیکار کا، اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہوگی، بے عملی پیدا ہوگی، کم ہمتی پیدا ہوگی. آخر کار تو آپ نے اٹھ کر زندگی کی دوڑ میں شریک ہونا ہی ہونا ہے. تو پھر اللہ کے کہے کے مطابق ہوں. اور رہ گئی یہ بات کہ جی 3 دن میں کیا ہوتا ہے، نہیں جی 3 دن میں دل کو قرار آ جاتا ہے. میں نے کسی قریب سے قریب رشتہ دار کو 1 دن رات سے زیادہ روتے نہیں دیکھا. جب میت اٹھا لی جاتی ہے نا تو گھر والے ریلیکس ہو جاتے ہیں. یہ قدرتی ایک نظام ہے، یہ قدرتی طریقہ ہے، اس سے کوئی بھی ابو نہیں ہے. اگر مرنے والوں کے ساتھ کوئی مرتا تو آپ یقین کیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات پانے پر صحابہ دکھ سے مر جاتے. وہ آپ سے ایسا ہی پیار کرتے تھے، ایسے ہی محبت کرتے تھے. لیکن کوئی کسی کے لیے مرتا نہیں ہے، یہ قدرت کا ایک نظام ہے. لہٰذا ہم چونکہ برے صغیر کے لوگ ذرا ایموشنل قسم کے لوگ ہیں، جذباتیت بہت ہے ہمارے اندر، تو ہمیں اس سے باہر آنا ہے. 3 دن بہت ہیں صبر آنے کے لیے. 3 دن کے بعد تعزیت وغیرہ کا سلسلہ رک جانا چاہیے اور گھر والوں کو سوگ کی کیفیت سے نکل آنا چاہیے. ایک نارمل انداز زندگی شروع کر دینا چاہیے. یہی طریقہ ہے، یہی ایک مومن کا طرز حیات ہے. البتہ کوئی باہر سے آیا ہوا تعزیت کر سکتا ہے، یعنی کہ جیسے نا میت کے موقع پر کوئی باہر گیا ہوا تھا، اب وہ 2 ہفتے بعد آیا تو وہ آ کے تعزیت کر سکتا ہے، اس کے لیے رعایت ہے. اسی طرح کسی کو پتہ نہیں چلا، بعد میں پتہ چلا، یا کوئی ویسے رہتا ہی باہر ہے تو وہ جب آیا تب تعزیت کے لیے آ گیا، تو ان کے لیے پابندی نہیں ہے. تعزیت اٹسیلف حرام نہیں ہو جاتی 3 دن بعد، لیکن جو قریب والے ہیں جو تعزیت کر چکے اور اب تالیف قلب کے لیے چکر لگاتے ہیں، حوصلہ دینے کے لیے چکر لگاتے ہیں، ان کے لیے 3 دن ہے. اس کے بعد ویسے آپ آئیں جائیں، ایک دوسرے کی خیر خواہی کریں، دل دہی کریں، مگر خاص یہ سوگ والا سلسلہ ختم ہو جائے گا. رہ گیا غم تو وہ تو دل کے ساتھ ہے. اپنوں کا غم بھلا کبھی دل سے جاتا ہے؟ جب بھی یاد آئیں ان کے لیے دعائیں خیر کریں، جب بھی یاد آئیں ان کے لیے دعائیں خیر کریں، تحفہ بھیجیں. تو انشاءاللہ العزیز روز قیامت پھر اچھی حالت میں ملیں گے. ہمارے سب سے قریبی عزیز، ہمارے سب سے پیارے تو جا چکے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. نہ ان سے بڑھ کر کوئی پیارا ہو سکتا ہے، نہ ان سے زیادہ محبوب ہستی کوئی ہو سکتی ہے، نہ ان سے بڑھ کر ہمارا کوئی خیر خواہ ہو سکتا ہے، اور نہ ان سے بڑھ کر کوئی ہمارا رشتہ ہو سکتا ہے. ماں باپ بھی نہیں. تو جب وہ چلے گئے تو پھر باقی تو سب جانے والے ہی ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روز قیامت ملیں گے حوض کوثر پر. اللہ یعنی اس قابل رکھے کہ منہ دکھا سکیں آپ کو. تو پھر باقیوں کی بات تو ثانوی ہو جاتی ہے، بلکہ بہت ہی آگے ہو جاتی ہے. تو اللہ رب کریم ہمیں صحیح فہم عطا کرے. اور یاد رکھیے ایک بات سمجھ لیں گے تو دل سے موت کا خوف اتر جائے گا. رنج دکھ تو ایک قدرتی بات ہے نا، غیر فطری طریقے ختم ہو جائیں گے آپ کے اظہار غم کے.
وہ بات یہ ہے کہ یہ عارضی جدائی لازم ہے، مرنے سے جو جدائی ہے یہ لازم ہے اور یہ عارضی ہے، یہ ہوگی بھی ضرور اور حتمی نہیں ہے، دوبارہ ملنا ہے۔ بس کوشش یہ کریں کہ یہ ملنا جنتوں میں ہو۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔